अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर, गुड मॉर्निंग। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग बखैर व आफियत होंगे। मैं हूँ आपकी मेज़बान महानूर कुरैशी और मेरे साथ हैं अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। और आज महानूर मिस कर गई तो मैं कह देता हूँ कि रोशन और चमकती हुई महकती हुई सुबह में आपको खुश आमदीद कहते हैं रिजवान अली अहमद और सुबह पाकिस्तान की पूरी टीम की जानिब से। हमें यकीन है कि आप खैरियत से होंगे और आपके दिन का आगाज़ हो चुका होगा। और दिन का आगाज़ होता है एक दिन में जितने हमने काम करने होते हैं वो हमारे जहन में होते हैं कि आज हमने ये करने हैं। और कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो कहते हैं कि मुझे याद करवा देना कि ये काम मैंने करना है, बस सिर्फ इतना सा हिंट दे देना कि मुझे कुछ याद कराना था। तो छोटे छोटे हमारे स्टेप्स होते हैं, छोटे छोटे इकदाम होते हैं जो कि हमें किसी बड़े मकसद के हुसूल के लिए हमारी राह मुतय्यन करते हैं और हमारी कामयाबी की तरफ हमें लीड करते हैं। और तो ये ज़रूरी है कि हम अपने फुट स्टेप्स को काउंट भी करें। और अगर हम कहीं साकत हैं, कहीं मूव नहीं कर रहे, ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ रहे, तो बढ़ने के लिए हमें थोड़ी सी हिलजुल करनी पड़ेगी। बिल्कुल जनाब, खुद कुछ करना है। हम कहते हैं ना कि इंसान के लिए वही कुछ है जिसकी वो कोशिश करता है। कुरान पाक में भी ये चीज़ बयान की गई है। तो आपने कोशिश करनी है अपनी तरफ से, कुछ ना कुछ, जो कहते हैं ना अपने हिस्से की कोई शम्मा तो जलाते जाते, तो कोई शम्मा लाजमी जलानी है। कुछ ऐसा करना है कि आप उस चेंज का जो प्रॉपर सिस्टम है उसमें कंट्रीब्यूटर बन के सामने आए। ऐसे ना हो कि आप जिस तरह हम कहते हैं ना तमाशाई बन के ज़िंदगी गुजारें या एक परफॉर्मर बन के ज़िंदगी गुजारें। तो परफॉर्मर अगर आप होंगे तो वो ज़्यादा बेहतर है। कुछ ना कुछ खुद से करना है और फिर वो कहते हैं ना डू योर बेस्ट एंड गॉड विल डू द रेस्ट। तो अपनी तरफ से कुछ ना कुछ लाजमी करें, अपनी ज़िंदगी को चेंज करें। लेकिन एक चीज़, जिस तरह हम प्रोग्राम से पहले भी रिजवान बात कर रहे थे, जो चेंज होता है लाइफ में वो भी बड़ी खूबसूरत चीज़ है। और चेंज इज़ द ओनली कांस्टेंट। उसको एक्सेप्ट करना, उसके साथ ज़िंदगी गुजारना और उसके साथ गुजारा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है, क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं है। और जहाँ सबसे मुश्किल चीज़ है जब आपने कहा ना परफॉर्मर, और हाँ, परफॉर्मर्स की ज़िंदगी आसान नहीं होती, मुश्किलात उसमें आती हैं और तमाशाइयों की निस्बत कई गुना ज़्यादा एफर्ट्स होते हैं। वो एफर्ट्स भी होते हैं जिनके ऊपर क्लैपिंग करने वाला कोई नहीं होता, आपको जज करने वाला कोई नहीं होता, आपकी तारीफ करने वाला या आपको क्रिटिसाइज करने वाला कोई नहीं होता। वो मोमेंट्स भी परफॉर्मर्स की ज़िंदगी में ही होते हैं। बिल्कुल जनाब, तो आपने परफॉर्मर बनना है और कुछ ना कुछ डिफरेंट करना है। जहां हम डिफरेंट करने के हवाले से बात करते हैं तो आप पूरी दुनिया ही बड़ी डिफरेंट काम कर रही है। रोज़ कोई ना कोई नई चीज़ हमारे सामने आती है। पहले का ज़माना ऐसा था कि हमें अभी भी, हम जो पुरानी कहानियाँ पढ़ते हैं तो हम अपना ख़जाना जो है ना वो एक मिट्टी की देगची में ज़मीन में दबाते थे, जो हम पुराने अपने जिन्हों चुड़ैलों वाली जो कहानियाँ पढ़ते हैं। तो इसके अलावा उसके बाद क्या हुआ कि एक दूसरे के पास रखवाने का सेटअप, फिर संदूक वगैरह स्टार्ट हुए, फिर बैंकिंग सिस्टम स्टार्ट हुआ। बैंकिंग सिस्टम स्टार्ट हुआ तो ज़िंदगी आसान होगी, परेशानी ही कोई नहीं कि घर में पैसे रखने की आप डर ही कोई नहीं है कि कोई आ जाएगा, चोरी हो जाएगा, सब सुकून हो गया। लेकिन बैंकिंग सिस्टम ने भी विद द पैसेज ऑफ टाइम बहुत तरक्की की है। अब बैंक जो है ये हमारा स्मार्टफोन है और इसी एक क्लिक पे जो है हम सारी पेमेंट्स ट्रांसफर भी कर सकते हैं। सब कुछ डिजिटल हो गया है। और इसी तरह अगर हम डिजिटल जब हो गया है, जब डिजिटल वर्ड यूज़ करते हैं तो माइंड में एक पहली चीज़ आती है आसानी। आसान हो गई है लाइफ। और अगर आसान लाइफ के हवाले से बात करें तो जायज़ कैश अकाउंट ने ज़िंदगी आसान कर दी। किसी को पेमेंट करनी है, सब्जी लेनी है, जायज़ कैश अकाउंट में आप उनके ट्रांसफर कर दें। हर एक का जायज़ कैश अकाउंट है। कितना ज़रूरी है ये अकाउंट और ये फ़ायदा किस तरह देता है? मानूर एक और चीज़ भी है ना कि हम जब बात करते हैं आसानी की और साथ साथ सिस्टम में बेहतरी के हवाले से, तो एक आदमी क्या हिस्सा डाल सकता है सिस्टम को बेहतर करने में। तो सिस्टम की बेहतरी, सबसे पहले हम बात करते हैं इकॉनमी हमारी अच्छी होगी तो बाकी चीज़ें भी अच्छी होना शुरू हो जाएंगी। तो इकॉनमी को डॉक्यूमेंट होना ज़रूरी है और डॉक्यूमेंट करना है, होना है, और उसके लिए हम अपना एफर्ट कर रहे हैं। और एफर्ट ये है कि हम अपनी जो जितने भी हमारे लेन देन के मामलात हैं, हमारी ट्रांजैक्शंस हैं, हमारी तनख्वाह आती है या फिर हमारे अखराजात हैं, अगर हम उनको प्रॉपर चैनल के थ्रू करेंगे, बैंकिंग सिस्टम के तहत करेंगे, चाहे वो माइक्रो फाइनेंस बैंकिंग हो या फिर जो ट्रेडिशनल बैंक्स हैं उनके ज़रिए करें, तो वो एटलीस्ट डॉक्यूमेंट मौजूद होगा, उनकी रसीद मौजूद होगी। हमें हिसाब किताब करना भी आसान होगा कि हमने पिछले महीने कितने पैसे खर्च किए हैं, कितने पैसे आए थे और कितने गए हैं, और हमारी सेविंग्स क्या है। तो ये तमाम तर चीज़ें अब मोबाइल में भी दस्तयाब हैं। मोबाइल में दस्तयाब तो है, लेकिन हम ये नहीं देखते कि जो लोग इस टेक्नोलॉजी से फ़ायदा नहीं उठाते, इन चीज़ों से फ़ायदा नहीं उठाते, वो कितनी चीज़ों से महरूम रह जाते हैं। ख़ास तौर पे रिजवान, अगर हम अब बात करें अपनी लाइफ इंश्योरेंस के हवाले से, कर्ज़ों की आसान हसूली के हवाले से, अगर हमारे बैंक अकाउंट्स नहीं हैं तो हम ये तमाम चीज़ें जो है, बहुत सी सेल्स भी लगती हैं, बहुत से जगहों पे आप जाते हैं तो आपको पता चलता है कि आप जायज़ कैश से पे करेंगे तो उस पर कुछ डिस्काउंट भी है। तो इन तमाम जो लाइफ के मज़े हैं ना, उनसे हम फ़ायदा नहीं उठा सकते अगर हमारे अकाउंट्स ना हो। बैंक अकाउंट्स बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और अनफॉर्चुनेटली बहुत बड़ी तादाद है लोगों की जिनके बैंक अकाउंट्स नहीं है। सो कितना ये फ़ायदेमंद होते हैं, फिनटेक इंडस्ट्री किस तरह काम कर रही है, ख़वातीन को क्या फ़ायदा है, जो बिज़नेस स्टार्ट कर रहे हैं वो किस तरह बैंक अकाउंट्स के ज़रिए सिक्योर
اینڈ سیفلی پیمنٹس ٹرانسفر کر سکتے ہیں, کس طرح اپنے اکاؤنٹس کو مینٹین کر سکتے ہیں, اس پر بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ یہ جو ڈیجیٹل فائنینشیل سروسز ہیں جیز کیش, اس کے سربراہ مرتضیٰ علی صاحب موجود ہیں. ان سے جانیں گے جیز کیش کس طرح فائدہ دے رہا ہے, اور خاص طور پہ ہمارے دماغ میں بھی بہت سے سوالات ہیں تو پوچھیں گے. مرتضیٰ صاحب پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. بہت شکریہ. کیسے تھینک یو ویری آپ مچ فار انوائٹنگ می. تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ آؤٹ ٹائم. مرتضیٰ صاحب, سب سے پہلے ایک بات, بہت سی چیزیں ہم نے آپ سے پوچھنی ہے ریگارڈنگ دا فن ٹیک انڈسٹری, ریگارڈنگ ویمن انٹرپرینورشپ اور جیز کیش کے حوالے سے, لیکن ایک چیز, کیا جیز کیش اکاؤنٹ انہی لوگوں کا ہوتا ہے جن کے پاس جیز سم ہے, یا کوئی اور بھی اس پہ اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں؟ نہیں, اچھا ہوا آپ نے یہ سوال پوچھا تاکہ اس سے ایک کنفیوژن دور ہو جائے. آپ جیز کیش اکاؤنٹ چاہے کسی بھی آپریٹر کی سم ہے آپ کے پاس, یو فون ہو, زونگ ہو, اور جیز تو ہے ہی, اس کے علاوہ ٹیلینور ہو, تو آپ اس کے تحت ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے اپنا نمبر رجسٹر کروا کے اپنا اکاؤنٹ بے شک کھول سکتے ہیں. تو اس کے اندر کسی بھی آپریٹر کا ہونا لازمی نہیں ہے. اچھا, آپ اکاؤنٹ اوپننگ کی بات کر دیا مانور نے, تو ہم بینک جاتے ہیں تو ہمیں آئی ڈی کارڈ کی کاپی ہے, اگر جاب کر رہے ہیں تو جاب لیٹر چاہیے, اگر ہم اپنا بزنس ہے تو اس کا کوئی ہمیں ثبوت دینا ہے, اور اگر ڈپینڈنٹ ہے کسی کے تو اس کا ثبوت بھی دینا پڑتا ہے. پھر اس کے بعد کاغذی کارروائی شروع ہوتی ہے, پھر فنگر پرنٹ آتا ہے, آپ کے آئی ڈی کارڈ کی ویریفیکیشن ہوگی, کوئی ایک گارنٹر ہوگا جو بینک میں جس کا پہلے سے اکاؤنٹ ہے. یہ مشکلات یہاں پر بھی ہیں؟ نہیں, اسٹیٹ بینک کی مدد سے ہم نے کافی سہولت اس میں پیدا کی ہے. اسٹیٹ بینک کی گائیڈ لائنس ہیں آن بورڈنگ کی, ڈیجیٹل آن بورڈنگ کی, جس کے تحت اگر آپ نے ایک بہت ہی بیسک اکاؤنٹ بنانا ہے تو آپ ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے یا ایک بہت ہی سمپل سا اسٹرنگ ڈائل کر کے اپنے اکاؤنٹ سے *786# ایک اپنا اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں. اس میں بہت ہی بیسک سی سوالات پوچھے جاتے ہیں, جس میں شناختی کارڈ نمبر اور تاریخ اجرا جو ہوتا ہے شناختی کارڈ کا, وہ ڈال کے آپ اپنی بیسک اکاؤنٹ بینکنگ شروع کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس اسمارٹ فون ہے تو آپ اپنے فنگر پرنٹس کو فون سے ہی اسکین کر سکتے ہیں, تو آپ ایک لیول اپر کیٹیگری کے اندر چلے جاتے ہیں جہاں پہ آپ مزید بہتر بینکنگ کی سروسز آپ کو مہیا ہو سکتی ہیں. صحیح صحیح. مرتضیٰ صاحب, آپ کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ یہی بینکنگ کی سروسز کون کون سی ملیں گی؟ ہاں, کون کون سی سروسز اویلیبل ہوں گی جیز کیش اکاؤنٹ ہولڈر کو, جو ہم بینک کی سروسز دیکھتے ہیں؟ جب دیکھیں, آپ کو بیسک بینکنگ کی جتنی بھی سروسز ہیں وہ تو سبھی مہیا ہیں. اس کے اندر آپ منی ٹرانسفر کر سکتے ہیں, جو ٹریڈیشنل بینکنگ کے اندر آپ کو جتنی بھی سہولت ہوتی ہیں, آپ نے بینک سے اپنے اکاؤنٹ سے کسی اور کے اکاؤنٹ میں پیسے بھیجنے ہیں, آپ نے یوٹیلیٹی بلز پے کرنے ہیں, آپ نے بچوں کی اسکول کی فیس پے کرنی ہے, تو یہ تو سب بیسک سروسز ہیں. جیز کیش کے اندر جو مزید بہتر سروسز ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ کے ریکارڈ کو سامنے رکھتے ہوئے آپ ایلیجیبل ہو جاتے ہیں ٹو اپلائی فار اے لون امیڈیٹلی. تو آپ پری وائٹ لسٹڈ ہوتے ہیں, آپ کو یعنی اپلائی نہیں کرنا پڑتا, آپ کے پاس لون آلریڈی آپ کی ٹرانزیکشن اور آپ کی ایک کریڈٹ اسکور کارڈ کے تحت ایک اماؤنٹ آپ کے لیے مختص کر دی جاتی ہے. اس کے تحت آپ فوراً اسی وقت کلک آف بٹن پہ آپ لون لے سکتے ہیں. آپ اس کے علاوہ آپ بے تحاشا جو ہمارے مرچنٹس ہیں اس پہ جا کے کبھی بھی خریداری کرنی ہو تو آپ اسکین کر کے یا ان کو پن کوڈ ڈائل کر کے آپ اس وقت خریداری بھی اپنی ایپ کے تھرو کر سکتے ہیں. یہ ٹائم ٹیکنگ نہیں ہے؟ سوری, لون لینا ٹائم ٹیکنگ نہیں ہے, اسی وقت آ جاتے ہیں؟ جی جی. اب لون کے لیے ہم نے بڑی اس کے اندر سہولت اس طرح سے پیدا کی ہے کہ آپ کی جتنی بھی فائنینشیل ٹرانزیکشنز ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے ہم وہ ڈیٹا کمپائل کرتے ہیں, اور ایک ٹیکنیکل سافٹ ویئر ہوتا ہے جو رسک انجن اس کو کہا جاتا ہے, اس کے اندر آپ کا ایک اسکور ڈٹرمن ہو جاتا ہے. تو آپ بیسک لون اسی وقت آپ کے پاس وہاں پہ جیسے ہی ایپ کھولیں گے تو آپ کی جو فائنینشیل ہسٹری ہے اس کے حساب سے آپ کو لون اس وقت فوراً ہی اویلیبل ہوگا. آپ کلک آف دا بٹن پہ وہ لون فوراً لے سکتے ہیں, صحیح, جس میں کوئی ڈاکومنٹیشن اس وقت انوالو نہیں ہے. اوکے مرتضیٰ صاحب, لیکن بہت زیادہ کنفیوژن اس وجہ سے بھی ہوتی ہے جب بھی ہم کوئی ایپ یوز کر رہے ہوتے ہیں یا اس طرح کی کوئی فن ٹیک سروس یوز کر رہے ہوتے ہیں کہ شاید پیسے بہت زیادہ ڈیڈکٹ ہوں گے, بہت پیسے کٹیں گے. کیا اس میں کچھ سچائی ہے, یا اتنے ہی کٹتے ہیں کہ ہم جب روٹین میں اپنے اے ٹی ایم پہ جا کے ٹرانسفر کرتے ہیں اتنے ہی پیسے کٹتے ہیں یا زیادہ کٹتے ہیں؟ نہیں, دیکھیے جو نارمل بینکنگ سروس چارجز ہیں اور یہ چارجز ہر کمپنی پبلش بھی کرتی ہے, وہی چارجز ہوتے ہیں. اب جیسے بہت ساری چیزیں, جیسے آپ نے اگر پیسے کسی کی بھی اکاؤنٹ میں بھیجنے ہیں تو یہ چارج فری آف کاسٹ سروسز ہیں. اس کے علاوہ بہت ہی مناسب لیول پہ, کیونکہ ہمارے زیادہ تر کسٹمرز جو ہیں وہ کم آمدنی والے طبقے سے بلانگ کرتے ہیں, تو ان کے تحت ہم نے چارجز بھی اپنے اسی لیول پہ یا ریزنیبل لیول پہ ہی رکھے ہیں. اب اس کے اندر بے شک اگر آپ دیکھیں تو یہ جنرلی ایک ٹریڈیشنل بینکنگ سے کافی آپ کو سستا بھی پڑتا ہے, کیونکہ نہ آپ نے اس میں چیک بکس لینی ہے, نہ وہ باقی آپ کو بینکنگ کے جو اخراجات ہوتے ہیں, یا آپ کو کہیں برانچ میں چل کے نہیں جانا. تو آپ کو اوور آل ایک ڈیجیٹل بینکنگ کا مقصد ہی یہ ہے کہ یہ آپ کو بہت ہی افورڈیبل پرائسز کے اندر مہیا ہوتی ہے. اچھا مرتضیٰ صاحب, ایک اس میں چیلنج ہے جو سب سے زیادہ درپیش ہے کہ سنس ان لوگوں کے لیے جو کم آمدنی رکھتے ہیں یا جن کی ڈیلی کی یا منتھلی ٹرانزیکشنز بہت کم ہیں, اس کے باوجود کہیں زندگی میں اگر ضرورت پڑ جائے جیسے کیش اکاؤنٹ کے ذریعے ہی بڑی اماؤنٹ ٹرانسفر کرنی ہے کہ 50,000 روپے ٹرانسفر کرنے ہیں یا اس سے زیادہ کی اماؤنٹ ٹرانسفر کرنی ہے, تو
ट्रांसफ़र करने वाला किसी ट्रेडिशनल बैंक से भी करा तो उसको भी नोटिफिकेशन आ जाता है कि लिमिट नहीं है इतनी, और अगर किसी ने भेजने हैं पैसे अपने जैज़ कैश अकाउंट से तो भी ये लिमिट आ जाती है कि आपके अकाउंट में ये लिमिट मौजूद नहीं, आप किसी मर्चेंट के पास है। जी, ये इशू भी आ रहा है, तो इसको भी एड्रेस करेंगे या फिर ये एक स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट के तहत रखा गया है? नहीं देखिए, जब ये कॉन्सेप्ट ब्रांचलेस बैंकिंग का शुरू हुआ था तो उस वक्त एक लिमिट सेट की गई थी कि कितनी अमाउंट के तहत, क्योंकि आप देखिए हमारी स्टेट बैंक ने हमें अलाउ किया है बहुत सारी KYC की सहूलियात से फ्लेक्सिबिलिटी फ्राहम की गई है कि आपको शनाख्ती कार्ड नहीं देना, तो उस बेसिक मालूमात के तहत एक अमाउंट अग्री की गई थी। अनफॉर्चुनेटली उसको अब काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लेशन हुई है पिछले 3-4 साल में, उस अमाउंट को बढ़ाया नहीं गया है, और हमने भी इतनी कोशिश नहीं की स्टेट बैंक के साथ मिलकर कि इनको मज़ीद बढ़ाया जाए। बट अभी अभी हमारी 2-4 मीटिंग्स हुई हैं, इंडस्ट्री के लेवल पे भी हम अप्रोच कर रहे हैं, और मुझे काफ़ी उम्मीद है कि ये लेवल्स उतने हो जाएंगे जहाँ पे एक कम आमदनी से एक दरमियानी आमदनी के तबके के लिए ये लिमिट्स इतनी बेहतर होंगी कि वो नॉर्मल ट्रांजेक्शन्स कर सकें। सही। बट अगर किसी भी वक्त आपको लगता है कि आपको मज़ीद ट्रांजेक्शन्स की ज़रूरत है या ज़ाहिर लिमिट्स की आज भी ज़रूरत है, तो आप किसी भी मोबिलिक बैंक की ब्रांच में जाके आप वहाँ पे आप जब ब्रांच में जाके कुछ एक छोटी सी फिलिंग डॉक्यूमेंट्स की आप कर लें तो उसके तहत आपकी लिमिट्स मज़ीद इन्हांस हो जाती हैं। अभी हमने आसान डिजिटल की अप्रूवल ली है स्टेट बैंक से, जिसके तहत आप 1-8 मिलियन तक की तो ट्रांजेक्शन्स वैसे इजीली कर सकते हैं। सही हो गया। मुर्तज़ा साहब, एक और चीज़ आपसे जानना चाहूँगी कि जब भी हमारे फ़ोन में कोई ऐसा ऐप होता है, हम कोई ऐसी सर्विस यूज़ कर रहे होते हैं ऑनलाइन, तो हमें बड़ा ख़तरा ये भी होता है कि खुदा न खास्ता फ़ोन स्नैच हो गया, पासवर्ड भूल जाएं तो हमारे नंबर पे ही मैसेज आता है। ऐसे में जिनका जायज़ कैश अकाउंट है वो कहाँ राब्ता करें, फ़ौरन से इस अकाउंट को ब्लॉक कैसे करवाना है? देखिए, एक तो हमारी हेल्पलाइन पे किसी भी वक्त कॉल करके ये अकाउंट आप अपनी अकाउंट की अगर कोई इस तरह का वाक़या पेश आ गया है तो उसकी कंप्लेन कर सकते हैं और उस पर फ़ौरन ही एक्शन लिया जाता है, आपके अकाउंट की क्लोजर्स वगैरह फ़ौरन ही हो जाते हैं। बट ये जनरली एक मिसकंसेप्शन है कि एक ट्रेडिशनल बैंकिंग से डिजिटल बैंकिंग के शायद रिस्क ज़्यादा है। इट्स अ मिसकंसेप्शन, आपके उतने ही रिस्क होते हैं, और इसीलिए हम बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं अपने कस्टमर्स की आगाही के लिए। आपने देखा होगा बेतहाशा SMS आते हैं, हम BTLs के थ्रू या ATLs के थ्रू भी अपने कस्टमर्स को बारहा ये आगाही दिया करते हैं, बल्कि बाकी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी इसमें बहुत ही खातिर ख्वाह काम कर रहे हैं जिसके अंदर ये आगाही मज़ीद बढ़ा रहे हैं। बट जनरली कोशिश यही होती है कि हम कस्टमर से कहें कि आप अपने OTPs, पिन्स, पासवर्ड्स इनको प्रोटेक्ट करें, किसी के साथ शेयर ना करें। जब तक वो नहीं होगा इंशाल्लाह इसमें कोई इस तरह का इतना बड़ा कोई रिस्क नहीं है जितना किसी भी ट्रेडिशनल बैंकिंग में होता है। बिल्कुल सही। अब हम आते हैं इस बैंकिंग के जो फ़वाइद हैं, सबसे बड़ा बेनिफिशरी इसका कौन है? देखिए, वो लोग जिनकी फाइनेंशियल हिस्ट्री नहीं होती। अब जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं कि अगर आप किसी भी मर्द या खातून ने जिसने अपना कोई कारोबार शुरू करना है, जनरली होता ये है कि आपके पास एक फाइनेंशियल हिस्ट्री नहीं होती, तो आप जो बहुत ही रिवायती बैंकिंग है उसके अंदर अगर आप जाते हैं तो आपको लोन अप्लाई करने के लिए बड़ी दिक्कत होती है, क्योंकि आपके पास एक हिस्ट्री नहीं है तो आप लोन कैसे अप्लाई करेंगे। जब आप किसी भी फाइनेंशियल इंक्लूजन के नेट में आते हैं कि आप फाइनेंशियल हिस्ट्री डेवलप करते हैं जो कि डॉक्यूमेंटेड हिस्ट्री है, और इसके तहत सबसे पहला फ़ायदा तो उस कंज्यूमर को खुद होता है। सही। इससे गवर्नमेंट को ज़ाहिर बात है फ़ायदा होता है क्योंकि आपकी डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी होती है, कैशलेस इकोनॉमी है। अब मैं कल ही कहीं किसी रिपोर्ट में पढ़ रहा था कि हमने पिछले साल गालिबन को 19 से 20 अरब रुपए खर्च किए हैं इन द प्रिंटिंग ऑफ द करेंसी नोट्स। अच्छा। तो ज़ाहिर बात है कि उसकी जब सर्कुलेशन या प्रिंटिंग कॉस्ट कम होगी तो इससे गवर्नमेंट को भी फ़ायदा है। टैक्स नेट्स के अंदर बहुत ज़्यादा लोग इन्वॉल्व होना शुरू हो जाते हैं। इसी तरीके से जो मर्चेंट्स हैं उनके लिए बड़ा फ़ायदा है, जब वो कस्टमर्स बैंक अकाउंट रखते हैं और वो जाके डिजिटल ट्रांजैक्शंस करते हैं तो उनको भी कैश मैनेजमेंट की सहूलत मैसर होती है, उनकी रिकॉर्ड कीपिंग बहुत अच्छी हो जाती है, बड़े बड़े खाते नहीं रखने पड़ते, सिक्योरिटी ऑफ कैश बढ़ जाती है। तो ये सारे फ़वाइद हर एक के लिए, पूरे इकोसिस्टम को इससे फ़ायदा होता है। ऐसा ही है मुर्तज़ा साहब, सिक्योरिटी ऑफ कैश के साथ साथ सिक्योरिटी ऑफ बिजनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और जो वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप्स है हम देखते हैं कि उसको बहुत ज़्यादा फ़रोग दिया जा रहा है आजकल, लेकिन वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को सबसे बड़ा मसला ये होता है कि जब हमारा कारोबार है तो जो हमारा बैंकिंग सेक्टर होगा वो कौन सा होगा, हमें किस वे को अडॉप्ट करना है, क्या करना है कि सिक्योर भी हो, पैसा भी बहुत ज़्यादा ना लगे और हमें बेनिफिट भी हो, हमारे एम्प्लॉयज़ को भी बेनिफिट हो। तो जो ख़वातीन कारोबार कर रही हैं, छोटे कारोबार अभी स्टार्टअप्स हैं, उसके लिए जायज़ कैश क्या कर रहे हैं? देखिए, अब पहले तो ये कि किसी भी खातून को एक बैंक अकाउंट बनाने के लिए एक बेतहाशा, जैसा आपने अभी थोड़े अरसे पहले जिक्र भी किया कि बेतहाशा डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत होती है। आप जायज़ कैश के ज़रिए इमीडिएटली अपना बिज़नेस अकाउंट उन ख़वातीन को मैसर है, वो कभी भी अपनी ऐप डाउनलोड करके, जैसे कंज्यूमर अकाउंट होता है उसी तरह से एक बिज़नेस अकाउंट भी होता है, बिज़नेस अकाउंट की ऐप डाउनलोड करके वो उसी वक्त हमारी कस्टमर बन सकती हैं और अपना बिज़नेस अकाउंट लॉन्च कर सकती हैं।
اور جیسے جیسے وہ اپنے بزنس کو بڑھاتی جائیں گی ان کی فائنینشیل ہسٹری کے تحت ان کو بھی فوراً ہی ایکسیس ٹو فائنینشیل سروسز کے ساتھ ساتھ لینڈنگ کی سہولت یا قرضے کی سہولت بھی میسر ہو جائے گی. تو وہ ورکنگ کیپٹل میں اپنا پیسے کو یوز کر سکتی ہیں. اس کے علاوہ خواتین کے لیے جتنے بھی ریسٹرکشنز جنرلی ہوتے ہیں وہ سب کے سب آپ کے ختم ہو جاتے ہیں اور وہ فوراً ڈیجیٹلی اپنے آپ کو انکارپوریٹ کر سکتی ہیں. اور اس میں کافی زیادہ کام بھی کیا گیا ہے اور اس میں بہت ساری پارٹنرشپس کی بھی ضرورت ہے. جیسے میں آپ کو ابھی اگزامپل دوں, ہم نے لاسٹ ویک بہبود فاؤنڈیشن ایک ہے جن کے ساتھ ہم نے پارٹنرشپ کی ہے, تو اس میں خواتین کو ہم آن بورڈ کریں ایز اے مرچنٹ. وہ ساری خواتین جو سلائی وغیرہ میں انوالوڈ ہیں یا وہاں پہ وہ جاب کرتی ہیں, ان کی پیمنٹس بھی ڈسبرسمنٹس بھی. تو ابھی ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد میں رہتے ہوئے صرف 6 کلومیٹر کے فاصلے پہ سید پور ولیج میں ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ ایک خاتون جس کی والدہ اور اس کی بیٹی تینوں آن بورڈ ہوئے ایک ساتھ. تو یہ اتنی, جبکہ ہم اسلام آباد سے صرف 6 کلومیٹر کے فاصلے پہ, بٹ یہ فائنینشیل انکلوژن کی حالات اس طرح کے ہیں اس وقت جہاں پہ بہت مزید کام کرنے کی ضرورت ہے, مزید پارٹنرشپ کرنے کی ضرورت ہے. اور جتنا زیادہ ان کو ایکسیس ملے گا, ایکسیس ٹو کیپٹل بھی اتنا ہی زیادہ ان کا بڑھتا جائے گا. ابھی ہم مرزا صاحب جب بھی اس طرح کے ایشوز کی بات کرتے ہیں, کیش کا لین دین ہو یا بینکنگ کا ہو, ابھی بھی بہت سارے سیکٹرز ایسے ہیں ہمارے سوسائٹی میں جو کیش کو پریفرنس کرتے ہیں. ہم کیش میں لین دین, بینک اکاؤنٹ ہے ہی نہیں سیریس سے. خاص طور پر اگر ہم بات کریں اپنے آٹو موبائل انڈسٹری کی بات کریں, جو ورک شاپس ہیں, آفٹر مارکیٹ سیل اینڈ سروسز ہوتی ہیں, وہاں پر بات کر لیں, ہم ڈاکٹرز کی بات کر لیں, ہم میڈیکل سٹورز کی بات کریں, پوری مارکیٹ کی بات کریں, اس میں جتنے بھی شعبے آتے ہیں, تو وہاں پر آپ کو کیش ہی پریفر کیا جاتا ہے. کچھ اپلیکیشنز ہیں جن میں ڈسکاؤنٹ بھی ہے, ان کے QR کوڈز پڑے ہوں گے, لیکن وہ خود ہی کہتے ہیں کہ نہیں اس کو نہیں, آپ ہمیں کیش دے دیں. یہ مائنڈ سیٹ چینج کرنے میں بھی جیز کیش کردار ادا کر رہا ہے. جی بالکل, ہم کوشش ہی کرتے ہیں کہ جتنے بھی فیئرز ہیں لوگوں کے ان کو کم سے کم کیا جائے, اور اس کے اندر آئی تھنک جتنا آسان اس کو کر دیا جائے گا, کیونکہ کیش کا ایک پرسیپشن ہے کہ بہت آسان ہے, ڈیجیٹل کا پرسیپشن یہ ہے کہ جی پتہ نہیں شاید مشکل نہ ہو. تو اس پرسیپشن کو دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اسی لیے ہم اپنے یوزر انٹرفیس پہ بہت زیادہ محنت کرتے ہیں کہ اتنا آسان کر دیا جائے کسٹمر کے لیے. جیسا اگر آپ دیکھیں کہ میں بتا رہا تھا آپ کو کہ کم آمدنی والے طبقے بھی اس بینکنگ کی سہولت کو ہمارے یہاں پہ استعمال کریں, اور میجورٹی دیکھ نہیں سکتا ایپلیکیشن میں, تو زیادہ تر ہم دیکھ رہے ہیں ٹائٹلز انگریزی میں ہوتے ہیں ان کے, جی آپ نے فنڈ ٹرانسفر ہے یا پھر سینڈ منی ہے, تو وہ اس طرح کے بہت سارے نوٹیفیکیشن انگریزی میں ہی آ رہے ہوتے ہیں. جی بلکہ اسی پہ میں آ رہا تھا کہ اب آپ کے پاس اگر اسمارٹ فون نہیں بھی ہے تو نارمل اگر آپ کے پاس فیچر فون ہے جو آپ کے بٹنز والے فون ہوتے ہیں, آپ اس کے اوپر بھی جیز کیش کو آپریٹ کر سکتے ہیں. آپ کے لیے اسمارٹ فون ہونا ضروری نہیں. تو سب سے پہلے تو آسانی یہ ہے ان لوگوں کے لیے, تاکہ اڈاپشن اور وہ ڈر ختم ہو جائے پہلی دفعہ یوز کرنے کا. پھر اس پرسیپشن کو کم, مگر اس کے ساتھ گورنمنٹ کے ساتھ بھی مل کے ہم کافی کام کرتے ہیں, کیونکہ اس ایریا کو انسینٹیوائز کرنے کی بہت سخت ضرورت ہے. اب اسٹیٹ بینک کے ساتھ تو ہم پالیسی لیول پہ بہت زیادہ کام کر ہی رہے ہیں, بٹ ٹیکسیشن کے اندر بھی ریلیف, جیسے اگر آپ نے ابھی ریسنٹلی سنا ہوگا کہ اگر اسلام آباد ریجن میں اگر آپ کہیں پہ بھی ریسٹورنٹ میں جا کے پیمنٹ کرتے ہیں تو آپ کا سیلس ٹیکس کم ہو کے صرف 5% رہ جاتا ہے. اس سے اڈاپشن بہت بڑی ہے. ہم نے خود دیکھا ہے کہ آلموسٹ ہمارے والیومز ڈبل ہو گئے ہیں, اور لوگ بہت اس طرف اب کوشش کرتے ہیں کہ جی انسینٹیوائز کیا گیا لوگوں کو کہ جی نہیں اب آپ کیش پہ دیں گے تو زیادہ ٹیکس ہے, اس پہ کم. اسی طرح کی بہت زیادہ مثالیں بننی چاہیے, پروونشل لیول پہ بھی بننی چاہیے. تو جتنا زیادہ انسینٹیوائزیشن ہوگی پالیسی لیول پہ, گورنمنٹ پالیسی لیول پہ, اتنی زیادہ اڈاپشن مزید بڑھے گی. بالکل ایسا ہی ہے. مرتضیٰ علی صاحب, آپ سربراہ ہیں جیز کیش کے, ہم نے اس سے انسینٹیوز کے حوالے سے آپ سے جانا انڈیویجول لیول پہ. اب اگر ہم اس کی بات کریں اسٹیٹ لیول پہ, تو ملکی ترقی میں, ملکی معیشت پہ اس کے کیا مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں کہ جب ہم بینک اکاؤنٹس کی جانے پڑتے ہیں, جب ہم اس طرح کے ایپس یوز کرتے ہیں اور آن لائن سروسز کو اڈاپٹ کرتے ہیں, تو اس سے پراپر اگر پورے ملک کی معاشی صورتحال کے حوالے سے بات کریں تو کیا اس پہ بھی کوئی پازیٹیو امپیکٹ ہوتا ہے؟ جی بالکل ہوتا ہے. اب آپ دیکھیں اس وقت انفارچونیٹلی پچھلے اتنے سالوں میں اتنے بینکس کے ہونے کے باوجود پاکستان میں اس وقت صرف 21% لوگ فارمل بینکنگ چینل میں ہوتے ہیں اس وقت پاکستان میں, جبکہ اگر آپ دنیا میں دیکھیں تو اس کا تناسب کوئی رفلی 69% کے قریب ہے. اب اس کی سچویشن اگر آپ دوسرے طبقوں میں دیکھیں تو مزید کم, جیسے آپ خواتین کی اگر اگزامپل لیں تو خواتین میں صرف 13% خواتین ہی ایک فارمل بینکنگ چینل یا بینک اکاؤنٹ رکھتی ہیں. اور اگر دیہی علاقوں میں کیونکہ ایکسیس ٹو دا برانچز از ڈیفیکلٹ, وہاں تک رسائی بھی مشکل ہے, ڈاکیومنٹیشن کی کمی, تو وہاں پہ مزید برے حالات ہیں. اس کے باوجود جو ہماری اکانومی ہے وہ یہ 21% لوگوں کی ڈاکیومنٹیشن کے ساتھ چلی. اب آپ سوچیں کہ اگر اس کو ہم 69% پہ لے جائیں تو آپ کی ڈاکیومنٹیشن مزید امپروو ہوگی. آپ کے پاس بہت مزید ڈیٹا ان کسٹمرز کا آنا شروع ہو جائے گا کہ وہ ان کی فائنینشیل ہیبٹس کیا ہیں, مزید ڈسکاؤنٹس, یا بہت سارے ایسی کمپنیز جو کہ دوسری پروڈکٹس ہیں جو فارماسیوٹیکل کمپنیز ہیں یا آپ کی فاسٹ موونگ FMCGs ہیں,
وہ ساری کی ساری اپنے ان کسٹمرس تک بہت آسانی سے پہنچ سکتی ہیں. بہت ساری مڈل مین جو ہے آپ کے ریڈیوس ہونا شروع ہو جائیں گے. جب کسی بھی چھوٹے کاروبار میں اگر کسی شخص نے کوئی چیز اپنی بیچنی ہو اس کی رسائی ڈائریکٹلی کسٹمرس تک ہو جائے گی. تو یہ سارے جب بیریئرز ہٹیں گے تو ان کی آمدنی بھی مزید بڑھے گی اور ان کو مزید لونز کی سروسز ملیں گی. وہ اپنا کیپٹل مزید بڑھا سکتے ہیں جو کہ آج انفارچونیٹلی ان کو مہیا نہیں ہے. تو لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ مرزا صاحب، ہمیں میسج آتا ہے کہ آپ 4 سوالوں کے آسان سوالوں کے جواب دیں، 5,000 روپے آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جائیں گے. اس لنک پر کلک کریں اور وہ لنک ہمیں ڈائریکٹ کرتا ہے، ری ڈائریکٹ کرتا ہے اپنی جائز اپلیکیشن میں یا کسی بھی بینک کے اکاؤنٹ کی اپلیکیشن میں. اور لوگوں کو صرف وہ 5,000 روپے کا انسینٹیو دے کر، یا پھر نام ایسے رکھے ہوتے ہیں کہ جائز کیش کی جانب سے ہی میسج آیا ہے، تو وہ اپنی پوری کا پورا جو اپلیکیشن ہے کمپرومائز ہو جاتی ہے. اس کی سیکیورٹی کے حوالے سے آئندہ دنوں میں جائز کیش کیا پیش رفت کر رہا ہے؟ لوگوں کو اویئر کر رہے ہیں یا پھر مزید سیکیور کر رہے ہیں اپنی اپلیکیشن کو؟ جی دیکھیے، اویئرنیس تو اس کے اندر انتہائی ضروری ہے. جیسے آپ نے خود بھی کہا کہ اویئرنیس تو یہ کنٹینیوس پروسیس ہے جس کے اندر یہ ایجوکیشن ہمیں دینی پڑتی ہے اپنے کسٹمرس کو، یا ہم دیتے بھی ہیں. اور اس میں ساری فائنینشیل انسٹیٹیوشنز جتنے بھی ہیں اس ملک میں وہ سبھی بہت اچھا کام کر رہے ہیں اس اویئرنیس کو کریٹ کرنے کے لیے. ہاں، اس کے علاوہ بھی ہم کوشش کرتے ہیں کہ جہاں پہ یہ اویئرنیس نہ بھی ہو وہاں پہ ٹیکنالوجی کے ذریعے اس کو مشکل کر دیا جائے تاکہ یہ او ٹی پی کمپرومائز نہ ہو یا پاسورڈز کمپرومائز نہ ہو. اس کے لیے ٹائم لمٹس ڈال دیتے ہیں ہم کہ اس سے زیادہ آپ ٹرانسفر ہی نہ کر سکیں وہ او ٹی پی کی ڈیٹیلز. اس کی جو پاسورڈز یا فرسٹ ٹائم آپ کو جو پاسورڈز ملتے ہیں ان کو کمپلیکس بنا دیا جاتا ہے کہ اس کو لکھنا یا اس کو کہیں پاس آن کرنا مشکل ہو جائے. تو اس طرح کی کچھ ٹیکنالوجیکل سولوشنز بھی ہیں، بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ آگاہی بہت سب سے زیادہ ضروری ہے کہ کسٹمرز اپنی یہ جتنی بھی سیکیورٹی کوشچنز ہیں ان کو پروٹیکٹ کے لیے کام کریں. بہت شکریہ مرتضیٰ علی صاحب، آپ کے قیمتی وقت کا. آپ نے فن ٹیک انڈسٹری کے حوالے سے بات کی، جائز کیش کے حوالے سے ہمیں آگاہ کیا، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جائز کیش ان لوگوں کے لیے نہیں ہے صرف جن کے پاس جائز کسی میں، اس کو کوئی بھی استعمال کر سکتا ہے. بہت شکریہ مرتضیٰ علی صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. سربراہ جائز کیش، جہاں ہم کیش کے حوالے سے بات کرتے ہیں، جہاں ہم اکانومی کے حوالے سے بات کرتے ہیں انڈیویجول لیول پہ، وہاں پہ ہم ملکی سطح پر اس کی بات کرتے ہیں اور پورے ریجن پہ اس کا کیا امپیکٹ ہوتا ہے، اور دوسرے ممالک کیا کیا جو ہے اقدامات کر رہے ہیں اپنی اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے. کلیبوریٹو ایفرٹس کتنی ضروری ہیں پوری دنیا کو اکانومیکلی سٹیبل کرنے کے لیے. اس حوالے سے ہم بات کریں گے ورلڈ اکنامک فورم، اینول ورلڈ اکنامک فورم اور 54th ورلڈ اکنامک فورم. ہم نے دیکھا کہ ہمارے جو نگراں وزیر اعظم ہیں انوار الحق کاکڑ صاحب سوئٹزرلینڈ کے اب ڈیوس میں موجود ہیں، اور ورلڈ اکنامک فورم میں انہوں نے گفتگو بھی کی، بہت سے لوگوں نے سنی بھی ہوگی اور بہت امپورٹنٹ چیزوں کو ہائی لائٹ بھی کیا. اب اگر ورلڈ اکنامک فورم کے حوالے سے بات کریں تو ہمارے نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا ہے کہ پاکستان بہترین بین الوقوع کے لحاظ سے اہم تجارتی سنگم پر واقع ہے. طرز حکمرانی بتدریج بہتر ہو رہا ہے اور حکومتی اخراجات میں کمی لانا اور آمدنی میں اضافہ کرنا یہ ہمارا بنیادی مقصد ہے. اس کے ساتھ ساتھ ٹیکس کی وصولی کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی ہے، اور ٹیکس کی وصولی کو بہتر طریقے سے سر انجام دینا اور اس میں انکریز کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. اعزاز احمد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کے ڈیوس کے دورے کے حوالے سے، اور ڈیوس میں موجود ہیں جہاں پر 54واں سالانہ اجلاس جاری ہے اقتصادی عالمی اقتصادی فورم کا. اعزاز چودھری صاحب السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام سر، بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. کیسے دیکھ رہے ہیں 2024 میں عالمی اقتصادی فورم کا 54واں اجلاس، اور نگراں وزیر اعظم کے اس دورے کو، ان کی شمولیت کو، پاکستان کی نمائندگی کو آپ کیسے دیکھتے ہیں سفارتی سطح پر؟ دیکھیں، کوئی بھی جو اس طرح کے بین الاقوامی فورم ہیں ان میں شرکت اس لیے کی جاتی ہے کہ نہ صرف یہ کہ اس مدعے پر بھی بات ہو جائے، اس موضوع پر بھی بات ہو جائے جس پہ وہ اجلاس بلایا گیا، بلکہ اس کے حاشیے پر بہت سارے ملکوں کے لیڈران سے اور اقتصادی ماہرین سے بات چیت ہو جاتی ہے. اور چونکہ ورلڈ اکنامک فورم کا تو پورا مقصد ہی اکنامک کوآپریشن کو ترویج دینا ہے، تو اس وجہ سے بہت سارے سرمایہ کار بھی دنیا کے وہاں آتے ہیں، وینچر کیپٹلسٹ آتے ہیں، ان سے پھر بات چیت کی جاتی ہے اور دیکھا جاتا ہے کہ پاکستان میں کوئی سرمایہ کاری لائی جا سکتی ہے. بہت سارے ان میں سے ایسے ہیں جو پاکستان نہیں آتے ہیں کہ جی یہاں سیکیورٹی یا دوسرے مسائل ہیں، تو وہ پھر وہاں پہ ان کو مل جاتے ہیں اور وہ جاننا چاہتے ہیں پاکستان کے بارے میں کہ پاکستان کی کیا ہے، پراسپیکٹس کیا ہیں. تو ایسے میں ہمارے انٹرم وزیر اعظم پہنچے ہوئے ہیں. یہ ویسے ماشاءاللہ خاصے آرٹیکولیٹ ہے جو میں نے دیکھا ہے ابھی تک، اچھے طریقے سے اپنا بیان دے دیتے ہیں ان کو. تو اس لحاظ سے تو اس کا پاکستان کو فائدہ ہے اس حد تک. جی
एजाज अहमद चौधरी साहब, अगर इस फोरम के हवाले से बात करें तो इसका एक मेन थीम ये भी है कि ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट को किस तरह प्रिवेंट करना चाहिए। अब उस कॉन्फ्लिक्ट का बहुत ज़्यादा ताल्लुक ग्लोबल इकोनॉमी से भी होता है, तो इस हवाले से जो अनवारुल हक काकर साहब का दौरा है, इसको आप किस तरह देख रहे हैं? पाकिस्तान के स्टांस को आप किस तरह देख रहे हैं? क्योंकि ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट कहीं ना कहीं ग्लोबल इकोनॉमी को भी तो एक तरह से अफेक्ट कर ही रही है ना। बहुत कर रही है जी। इस वक्त तो इतने थिएटर्स ऑफ कंटेस्टेशन चल रहे हैं। यूएस चाइना कंपटीशन भी हमें मुतासर करता है, क्योंकि कहीं ऐसा फिक्र है सबको कि कहीं ऐसा ना हो कि ये कंपटीशन एक सर्द जंग में तब्दील हो जाए और दुनिया कैंप्स में बट जाए। तो उसके लिए भी पाकिस्तान को भी उतनी ही तशवीश है जितनी किसी और को, क्योंकि पाकिस्तान का चीन के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक है। चीन ने पाकिस्तान में सरमायाकारी की है और अमेरिका के साथ भी है, क्योंकि अमेरिका पाकिस्तान का बड़ा तजारती शरीक है। तो इस वजह से ये मसला ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट जो है उसके ऊपर सबकी नजर होनी चाहिए, और पाकिस्तान की भी है। यूक्रेन की जंग देख लें, उसकी वजह से कमोडिटी प्राइसेस बढ़ गई, उसकी वजह से ये जो एनर्जी क्राइसिस पैदा हो गया। अब मशरक़ वुस्ता में भी इस वक्त एक क्राइसिस चल रहा है, इंडियन ओशन के अंदर भी काफी तलातुम है, रेड सी के पास भी बहुत मसाइल हैं। तो इन तमाम चीज़ों का पाकिस्तान के ऊपर भी उतना ही असर पड़ता है जितना किसी भी दूसरे मुल्क पर पड़ता हो। तो पाकिस्तान को हम आहंग रहना पड़ता है दुनिया की जो सियासत है और दुनिया की जो इक्तसाद है। ठीक है, इस वक्त पाकिस्तान की एक इंटरम सेटअप है, हमारे पास अभी इलेक्शंस होने हैं, इलेक्शंस के बाद एक मुस्तहकम हुकूमत आ जाएगी और उसको एक नए जाविये से अपनी सारी इक्तसादी तरजीहात को सेट करना होगा, क्योंकि पाकिस्तान इक्तसादी लिहाज से दुनिया में थोड़ा पीछे रह गया है और इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने ताल्लुकात बहाल रखें तमाम दुनिया के साथ और बदलती हुई दुनिया के साथ अपनी भी पॉलिसीज को बदलें, और ताकि हमारा भी जो मुस्तकबिल है इक्तसादी मुस्तकबिल वो हमारे माजी से बेहतर हो। बिल्कुल सही। और ट्रिलियन प्रॉमिस के हवाले से भी बात की गई एजाज चौधरी साहब, फिर जो नुक्ता नज़र है इस हवाले से और मौसमी तब्दीलियों के हवाले से भी बात हो रही है। ओवरऑल अगर हम इस इक़्तिसादी फोरम की अहमियत, पाकिस्तान की शमूलियत, पाकिस्तान का नुक्ता नज़र, इस पूरे मामले को आप देखते हैं कि हम कामयाबी से अपना केस प्रेजेंट कर रहे हैं पूरी दुनिया के सामने कि माहौलियाती तब्दीली में हमारा हिस्सा नहीं है लेकिन नुकसान हम बर्दाश्त कर रहे हैं? जी, मेरे ख्याल में हमारी तरफ से आर्टिकुलेशन अच्छी है इस वक्त। इंटरिम प्राइम मिनिस्टर भी अच्छा बोलते हैं, जितनी भी मैंने उनकी स्पीचेस सुनी हैं उन्होंने बड़े दलाइल से मुदल्लल तरीके से बात करते हैं, और हमारे वजीर खारजा भी बड़े सुलझे हुए और ठहराव के साथ बात करते हैं। तो ये पाकिस्तान का मुकदमा तो इस लिहाज से बड़ा अच्छी तरीके से पेश हो रहा है, पाकिस्तान का नुक्ता नज़र बड़े अच्छे तरीके से जा रहा है और सारे फोरम इस्तेमाल होने चाहिए। ये तो वजीर खारजा का और वजीर आजम का काम है ये कि वो अपनी आवाज़ जो है वो मुख्तलिफ जगहों पर पहुंचा सके। तो ये मैं समझता हूँ कि ये एक मामूल का काम है क़यादत का कि वो दुनिया के साथ रवाबित रखे, दुनिया की क़यादत के साथ बातचीत रखे और अपना नुक्ता नज़र पहुंचाए, और मेरे ख्याल में वो काम खुश उसलूकी से हो रहा है। एजाज अहमद चौधरी साहब, एक चीज़ बहुत ज़्यादा ज़ेरे बहस आती है और वो है ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम। पाकिस्तान में भी इस हवाले से बात की जाती है और अब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में जहां हम ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम पे ट्रस्ट के हवाले से बात करते हैं, वहां पे हम ये भी देख रहे हैं कि हर मुल्क का अपना अपना मसला है। हर मुल्क जो है उसको प्रॉपरली शायद लेकर नहीं भी चल रहा, कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, कुछ उस पर प्रॉपरली अमल नहीं किया जा रहा। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? क्योंकि अक्सर औकात होता यह है कि जब हम इंटरनेशनली लोन तो ले लेते हैं लेकिन उसके प्रॉपर जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो फॉलो नहीं करते। अब इस फोरम का एक मकसद ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम को फ़रोग भी देना है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? पाकिस्तान का स्टांस और अब जो गुज़श्ता कुछ सालों में पाकिस्तान की तरफ से किए जाने वाले इक़दामात हैं उसको आप कैसे देखते हैं? देखिए, आपको ये तो जहन में रखना होगा कि ये आलमी निज़ाम जंग अजीम दोम के बाद जो उस जंग को जीतने वालों ने तरतीब दिया जिसमें अमेरिका सरफहरिस्त था। तो इसलिए IMF और वर्ल्ड बैंक और सारा मालियाती निज़ाम जो है वो उस ज़माने से उन लोगों ने बनाया हुआ है। अब जबकि कुछ और एक्टर्स ऊपर आ गए हैं, जिस तरह चीन उभर गया है, पूरा का पूरा मशरकी एशिया उठ रहा है, तो ऐसे में लग रहा है कि अब उस निज़ाम की तमाम तर चीज़ें जो हैं वो नहीं चलेंगी। तो मगरिब की तो अभी भी पूरी कोशिश है कि उसी निज़ाम को ऊपर किया जाए, और
क्योंकि स्विट्जरलैंड भी मगरब का ही एक हिस्सा है और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम भी मगरब की तरफ से ही सारे नजरियात को लाता है, लेकिन उन पे चैलेंज आ रहा है। लोग तो डी डॉलराइजेशन की बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं हम किसी और करेंसी में भी क्यादत करें। तो ये तमाम चीजों पे नजर रखनी होगी पाकिस्तान को, क्योंकि पाकिस्तान को भी देखना होगा कि पाकिस्तान भी जकड़ा हुआ है। देखिए आप कितने कर्जे हैं जो हमारे ऊपर हैं, जो हमने कुछ IMF के भी हैं और बाकी दुनिया के भी हैं। तो इस वजह से पाकिस्तान ये तो नहीं कर सकता कि उस निज़ाम से हट जाए, लेकिन ये जरूर कर सकता है कि आइंदा आने के लिए अपनी राहें जरा बेहतर करे, ताकि हम इसमें जकड़े ना जाए। देखिए इस वक्त हम जकड़ गए हैं, और जकड़े इसलिए गए हैं क्योंकि हमने जिसे कहते हैं बहुत ज्यादा कर्ज ले रखा है। तो मुझे उम्मीद करनी चाहिए कि आइंदा आने वाली जो हुकूमत होगी वो इक्तिसाद को अपना महवर बनाएगी, अपनी तमाम तरजीहात का महवर वो होगा, क्योंकि अगर आपके घर में इक्तिसाद बेहतर नहीं है तो दुनिया आपकी इज्जत नहीं करती है। इसलिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि हम इक्तिसादी फोरम्स के साथ भी राब्ता रखें, लेकिन अपने घर को दुरुस्त करने के लिए, अपने इक्तिसाद को दुरुस्त करने के लिए, यानी इसको जिसे कहते हैं सेंटर पीस बनाए। मैं तो फॉरेन पॉलिसी का भी कहता हूं कि इकोनॉमिक डिप्लोमेसी जो है वही फॉरेन पॉलिसी है। इसी तरीके से सारी चीजों में भी इक्तिसाद से ही चलता है, हमारा डिफेंस भी उससे बेहतर होता है, हमारी हर चीज जो है वो उससे जुड़ी हुई है। इसलिए उम्मीद करनी चाहिए कि इसको हम उतनी अहमियत देंगे जितनी देनी चाहिए। बिल्कुल सही। और निज़ाम वज़ीर आज़म ने कल के अपने खिताब में भी, जो ब्रेकफास्ट इवेंट था उसमें भी अपने खिताब में कहा, इज़हार ख्याल करते हुए, फिर मुख्तलिफ सवालों के जवाब देते हुए भी, पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी के हुसूल के हवाले से और ख़ासतौर पर तरक्की पजीर मुल्कों में टेक्नोलॉजी की फ्राहमी के हवाले से और इसके इस्तेफादे के हवाले से बात की। बहुत शुक्रिया एजाज़ अहमद चौधरी साहब, आप मौजूद रहे हमारे साथ सुबह पाकिस्तान में और गुफ्तगू कर रहे थे डिवोर्स में आलमी इक़्तिसादी फोरम के हवाले से और पाकिस्तान के नुक्ता नज़र के हवाले से। और मानूर, हम देखते हैं कि जब टेक्नोलॉजी का ट्रांसफ़र होता है और फिर उससे इस्तेफादा किया जाता है, कल निगरान वज़ीर आज़म ने SIFC का जिक्र किया पाकिस्तान में सरमायाकारी के हवाले से, और पाकिस्तान का जो महल वकू है, जिस पाकिस्तान सिचुएटेड है, जिस इलाके में जो पोजीशन है पाकिस्तान की, उसकी अहमियत पर रोशनी डाली। और फिर आलमी सरमायाकारों को जो सहूलियात फराहम की जा रही हैं खासतौर पर SIFC के ज़रिए, उसका भी जिक्र किया। न सिर्फ टेक्नोलॉजी में बल्कि ज़राअत में भी इन्वेस्टमेंट के हवाले से उन्होंने जिक्र किया। निगरान वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की जानिब से किए जाने वाले इक़दामात और जो तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा रहा है सरमायाकारों को, जो अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है पाकिस्तान में, उस हवाले से भी जिक्र किया निगरान वज़ीर आज़म ने। और पाकिस्तान का नुक्ता नज़र, पाकिस्तान की जो विल है, उसको सारी दुनिया के सामने रखा। बिल्कुल जनाब।